दोस्तों, कभी गौर किया है कि कुछ लोग बगैर ज्यादा मेहनत के दूसरों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर लेते हैं, जबकि कुछ लोग चाहकर भी नजरअंदाज कर दिए जाते हैं। ये दुनिया हमेशा से ताकतवर, बाअसर और पुरकशिश लोगों की रही है। अगर आप में वो कशिश नहीं, वो असर नहीं, तो लोग आपको आसानी से भूल जाएंगे, आपकी इज्जत नहीं करेंगे, आपको महज एक ऑप्शन समझेंगे, कभी जरूरत नहीं बनाएंगे। यही हकीकत है और यही सबसे बड़ा अलमिया भी। ज्यादातर लोग इसलिए नाकाम रहते हैं क्योंकि वो ये समझते हैं कि खलूस, नेकी और सच्चाई ही काफी हैं, मगर ये दुनिया इन असूलों पर नहीं चलती। यहाँ वही कामयाब होता है जो चालाक है, जो समझदार है, जो दूसरों के दिमाग को पढ़ना जानता है। लोग हमेशा उनकी तरफ खींचते हैं जो उन्हें अपनी अहमियत का एहसास दिलाते हैं, जो उनके जज्बात पर कंट्रोल रखते हैं, जो उन्हें वो चीजें देते हैं जो वो खुद नहीं समझते कि उन्हें चाहिए। अगर आप सिर्फ अच्छे इंसान हैं तो आप इज्जत के मुस्तहिक तो हो सकते हैं, मगर आपके अंदर वो कशिश पैदा नहीं हो सकती जो दूसरों को आपकी तरफ अट्रैक्ट करे। यही वजह है कि कुछ लोग आपको इस्तेमाल करके आगे बढ़ जाते हैं, आपकी मौजूदगी को अहमियत नहीं देते, आपको कोई वैल्यू नहीं देते, और जब आप दूर हो जाएं तब भी उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन अगर आप इन नफ्सियाती असूलों को समझ जाएं तो आप न सिर्फ दूसरों को अपनी तरफ मुतवज्जा कर सकते हैं बल्कि उन्हें अपना आदी भी बना सकते हैं। इसलिए आज मैं आपको 3 खतरनाक मगर मौसर डार्क साइकोलॉजी ट्रिक्स बताऊंगा जो उन लोगों के दिमाग में घर कर जाएंगी जो आपको नजरअंदाज करते हैं, जो आपकी मौजूदगी को मामूली समझते हैं और जो आपकी कदर नहीं जानते। अगर आपने इन असूलों को सही तरीके से समझ लिया और आपकी नीयत अच्छी हुई और मुस्बत तरीके से आपने इन तरीकों को इस्तेमाल किया तो न सिर्फ लोग आपकी तरफ मुतवज्जो होंगे बल्कि वो आपके बगैर अधूरे महसूस करेंगे। चलते हैं पहली ट्रिक की तरफ। नंबर 1, इन्वेस्टमेंट प्रिंसिपल। ये एक तलख हकीकत है कि हम हमेशा उन चीजों से जुड़े रहते हैं जिनमें हमने अपनी मेहनत, वक्त और जज्बात लगाए हों, चाहे वो कोई रिश्ता हो, कोई ख्वाब या फिर कोई बेकार चीज। अगर हमने उस पर मेहनत की है तो हम उसे छोड़ना नहीं चाहते। इसी असूल को नफ्सियात में इन्वेस्टमेंट प्रिंसिपल कहा जाता है और यही असूल लोगों को अपनी तरफ खींचने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। जरा गौर करें, अगर आपने किसी की मदद की, उसके लिए कोई कुर्बानी दी, तो आपके दिल में उसके लिए एक खास एहसास पैदा होगा। आप चाहेंगे कि वो आपकी कदर करे, आपसे जुड़ा रहे, क्योंकि आपने उस पर इन्वेस्ट किया है। मगर हैरत की बात यह है कि यह असूल सिर्फ आप पर लागू नहीं होता बल्कि दूसरों पर भी उसी तरह असर करता है। अगर आप किसी को अपने ऊपर वक्त, जज्बात और तवज्जो खर्च करने पर मजबूर कर दें तो वो खुद ब खुद आपके बगैर अपने आप को अधूरा महसूस करेगा। अक्सर लोग इस असूल को उल्टा समझते हैं, वो दूसरों के लिए सब कुछ करने लगते हैं, हर वक्त उनके लिए दस्तयाब होते हैं और फिर उम्मीद रखते हैं कि वो शख्स उन्हें नहीं छोड़ेगा। मगर हकीकत इसके बरक्स है। जो शख्स आपके लिए कुछ नहीं कर रहा वो आपकी अहमियत भी नहीं समझेगा। लेकिन अगर आप किसी से छोटे मोटे फेवर मांगे, उनसे मशवरा लें, अपनी परेशानियां उनसे शेयर करें, तो वो ऐसा ऐसा आपकी तरफ झुकने लगेंगे। जब कोई शख्स आप पर मेहनत करता है तो उसका दिमाग उसे ये तस्लीम करने पर मजबूर कर देता है कि ये मेरे लिए जरूरी है, इसलिए मैं उसके लिए वक्त निकाल रहा हूँ। यही वजह है कि जो लोग आपके लिए सब कुछ करते हैं वही आपके बगैर नहीं रह सकते। इस असूल को समझें और लोगों को अपने लिए इन्वेस्ट करने पर मजबूर करें। जब वो अपनी तवानाइयां आप पर खर्च करेंगे तो आपकी जगह उनके दिलो दिमाग में खुद ब खुद बन जाएगी। नंबर 2, अथॉरिटी इफेक्ट। ये दुनिया हमेशा से ताकतवर और बासुर लोगों की रही है। वही लोग इज्जत पाते हैं जिनकी बात में वजन हो, जो खुद को कमजोर और मोहताज ना दिखाएं और जो दूसरों को ये एहसास दिलाएं कि वो आम नहीं बल्कि खास है। अगर आप गौर करें तो हर महफिल में कुछ लोग ऐसे होते हैं जिन्हें सब सुनते हैं, जिनकी हर बात को अहमियत दी जाती है और जिनके अल्फाज दूसरों के ज़हनों पर असर छोड़ जाते हैं। ये कोई इत्तफाक नहीं बल्कि नफ्सियात का एक गहरा असूल है जिसे अथॉरिटी इफेक्ट कहा जाता है। यह असूल कहता है कि जब कोई शख्स खुद को ताकतवर, पुरएतमाद और बाशऊर ज़ाहिर करता है तो लोग उसकी बातों को न सिर्फ गौर से सुनते हैं बल्कि उसके ख्यालात को भी अपना लेते हैं। यही वजह है कि कुछ लोग जो दूसरों से ज्यादा बासलाहियत नहीं होते फिर भी माशरे में अपना असर और रसूख कायम कर लेते हैं, जबकि कुछ इंतहाई ज़हीन और मेहनती लोग हमेशा नजरअंदाज कर दिए जाते हैं क्योंकि वो अपनी अथॉरिटी बनाने में नाकाम रहते हैं। अगर आप चाहते हैं कि लोग आपको संजीदगी से लें
اور آپ کی طرف کشش محسوس کریں تو سب سے پہلے اپنی باڈی لینگویج بہتر کریں۔ سیدھے کھڑے ہوں، نظریں جھکانے کے بجائے سامنے رکھیں اور ایسے چلیں جیسے آپ کو اپنی قدر کا پورا احساس ہو۔ دوسرا، بے مقصد زیادہ بولنے سے گریز کریں، کیونکہ زیادہ بولنے والے کی عزت کم ہو جاتی ہے۔ جو لوگ کم مگر مضبوط الفاظ میں بات کرتے ہیں ان کی بات زیادہ اثر رکھتی ہے۔ تیسرا، کسی بھی میدان میں مہارت حاصل کریں۔ لوگ ہمیشہ ایسے شخص کے قریب جانا چاہتے ہیں جو انہیں راہ دکھا سکے، ان کے مسائل حل کر سکے یا انہیں وہ کچھ سکھا سکے جو وہ خود نہیں جانتے۔ معاشرے میں بے شمار لوگ ہیں جو دوسروں کی نظروں میں اپنی وقت کھو چکے ہیں، کیونکہ وہ محتاج بن کر زندگی گزار رہے ہیں۔ وہ دوسروں سے اجازت مانگتے ہیں، ہر وقت وضاحتیں دیتے ہیں اور ہر کسی کو خوش کرنے میں لگے رہتے ہیں۔ ایسے لوگ کبھی بھی اٹریکٹیو نہیں بن سکتے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کے قریب آنے کی کوشش کریں تو انہیں یہ احساس دلائیں کہ آپ کی موجودگی ایک عام بات نہیں بلکہ خاص موقع ہے۔ جب آپ خود کو ایک اتھارٹی کے طور پر پیش کریں گے تو لوگ خود بخود آپ کے بغیر اپنے آپ کو ادھورا محسوس کریں گے۔ نمبر 3، کنٹراسٹ پرنسپل۔ دنیا ہمیشہ موازنے کرتی ہے۔ لوگ ہر چیز کو کسی نہ کسی اور چیز سے تولتے ہیں اور جو چیز عام ہو وہ ان کے لیے اہمیت کھو دیتی ہے۔ یہی اصول تعلقات میں بھی کام کرتا ہے۔ اگر آپ بھی باقی سب کی طرح خود کو ہمیشہ دستیاب رکھتے ہیں، ہر وقت دوسرے کی مرضی کے مطابق چلتے ہیں اور اپنی کوئی منفرد پہچان نہیں بناتے تو آپ کو بھی وہی سلوک ملے گا جو عام چیزوں کے ساتھ ہوتا ہے، یعنی نظر انداز کر دیا جائے گا۔ یہی وجہ کہ جب کوئی آپ کو حاصل کر لیتا ہے وہ آپ کی قدر کرنا چھوڑ دیتا ہے، کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ آپ کہیں نہیں جا رہے، آپ ہمیشہ وہی موجود ہوں گے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی غیر موجودگی کو محسوس کریں، آپ کے بغیر خالی پن کا شکار ہوں، آپ کو کنٹراسٹ پرنسپل کو سمجھنا ہوگا۔ سب سے پہلے خود کو ہمیشہ دستیاب مت رکھیں۔ لوگ اس چیز کی زیادہ قدر کرتے ہیں جو انہیں آسانی سے نہیں ملتی۔ اگر آپ ہر وقت کسی کے لیے حاضر رہیں گے وہ آپ کو ایک آپشن کی طرح رکھے گا، ایک ضرورت کی طرح نہیں۔ خود کو کبھی کبھار مصروف دکھائیں، اپنی زندگی میں کچھ ایسے مشاغل رکھیں جو آپ کو دوسروں سے مختلف بنائیں تاکہ وہ محسوس کریں کہ آپ کو کھونا آسان نہیں۔ دوسرا، اپنی شخصیت میں ایسا منفرد رنگ پیدا کریں کہ لوگ آپ کو دوسروں سے موازنہ ہی نہ کر سکیں۔ اگر آپ بھیڑ میں کھو جانے والے انسان ہیں تو کوئی آپ کو یاد نہیں رکھے گا، مگر اگر آپ میں کچھ ایسا ہے جو دوسروں میں نہیں تو لوگ خود بخود آپ کی طرف کھینچے چلے آئیں گے۔ اور تیسرا، اگر کوئی آپ کی قدر نہیں کر رہا تو خود کو پیچھے ہٹا لے۔ بعض اوقات کسی کی زندگی سے نکل جانا ہی سب سے بڑا جھٹکا ہوتا ہے جو انہیں آپ کی اہمیت کا احساس دلا سکتا ہے۔ جب وہ آپ کو کھو کر آپ کی کمی محسوس کریں گے تبھی وہ آپ کو واقعہ حاصل کرنا چاہیں گے۔ یاد رکھیں، لوگ صرف اسی چیز کے پیچھے بھاگتے ہیں جو ان کے لیے نایاب ہو، جو ان کو آسانی سے نہ مل رہی ہو۔ اگر آپ عام بن گئے آپ کو کبھی کوئی خاص نہیں سمجھے گا۔ دوستو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ لوگ آپ کی طرف متوجہ ہوں، آپ کے بغیر اپنے آپ کو ادھورا محسوس کریں تو انویسٹمنٹ پرنسپل، 30 ایفیکٹ اور کنٹراسٹ پرنسپل کو اپنی زندگی میں اپنائیں۔ یہ وہ نفسیاتی اصول ہیں جو دنیا کے سب سے بااثر اور پرکشش لوگ استعمال کرتے ہیں، لیکن یاد رکھیں ہر طاقت ذمہ داری کے ساتھ آتی ہے۔ ان ٹرکس کو کسی کو نقصان پہنچانے یا غلط نیت سے نہیں بلکہ اپنی عزت، اعتماد اور مثبت رشتے بنانے کے لیے استعمال کریں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور کمنٹس میں بتائیں کہ آپ کو کون سی ٹرک سب سے زیادہ اچھی لگی ہے۔ ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں، اس وقت تک اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔